औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग खैर खैरियत से होंगे। तो जैसा कि हम आपको बताते रहते हैं कराची सऊदी एम्बेसी और इस्लामाबाद सऊदी एम्बेसी की अपडेट्स, और दूसरे नंबर पे हम आपको बताते रहते हैं कि जो मसले मसाइल जो भाइयों को हो रहे हैं वीज़ा लगने में या वीज़ा नहीं लगा या किस तरह के मसले मसाइल हैं, तो वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करते रहते हैं, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आप लोग अगर अप्लाई कर रहे हैं तो उसका कोई ना कोई मसला आपको ना हो जाए। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि आप तक हम वीडियोस लेकर आते रहें। और कराची सऊदी एम्बेसी की आज के दिन की अपडेट है, वो जो हमें मालूम हुई है वो ऐसे है कि आज के दिन में जो वीज़ों की रिजेक्शन है उनकी तादाद ज़्यादा है। इसके पीछे जो वजह है वो है अक़्द अमल का होना या ना होना, या अक़्द अमल का मुकम्मल ना होना, जो कि नई हमें एक अपडेट पता लगी है कि अक़्द अमल का मुकम्मल ना होना ये क्या चीज़ है। मसलन अक़्द अमल का मुकम्मल ना होना, इसका मसला ये है कि आपने अक़्द अमल बनवा लिया है और वो सऊदी वज़ारत ख़ारजा से अटेस्ट नहीं हुआ और आप तक उसकी कापी पहुंचा दी गई है और वो एम्बेसी में जमा करवा दिया गया है। इसका मतलब ये है। लेकिन जो असल अक़्द अमल है उसका मतलब ये है कि वो आपका सऊदी एम्बेसी वज़ारत ख़ारजिया से अटेस्टेड होकर आता है, यानी कि सऊदी अरब से वो अटेस्ट होकर पाकिस्तान आता है बज़रिया डाक। अब यहाँ से टेस्ट किए बगैर ही आपका रेफरेंस है जो जिसने आपको बनवा कर दिया है वो भी आपके साथ स्कैम कर सकता है, लिहाजा इससे आप ख़बरदार रहें। तो रवां हफ्ते में जो पूरे हफ्ते में वो उतार चढ़ाव देखने को मिला है वीज़ा लगने और ना लगने में, जबकि एक मसला जो मैं बहुत देख रहा हूँ वो ये है खांचा खांचा खांचा। खांचा का मतलब है पैसे। खांचा क्या होता है या किस तरह का होता है? पैसे हैं, यानी कि आप एक अजाफी बख्शिश, मैं तो बख्शिश ही कहूँगा, कि जो आप देते हैं ताकि आपके काम को थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए। अब मुख्तलिफ खांचे चल रहे हैं जी, ये अक़्द अमल इतने का है, इसके बग़ैर काम होगा तो इतने पैसे लगेंगे, इसके साथ काम होगा तो इतने पैसे लगेंगे। इस चीज़ की समझ हमें नहीं है। यहाँ पर ऐसा मसला नहीं होता। यहाँ वज़ारत ख़ारजिया से अटेस्टेड होकर आपका वहाँ कराची एम्बेसी में पहुँच जाता है, तो वहाँ सारा मसला मसाइल ये हो रहे हैं। यहाँ पर ऐसा कोई मसला नहीं। अब दूसरी सूरत हाल ये है कि काफ़ी भाइयों को ये मसला आ रहा है कि साइक ख़ास का वकाला और जो शिरका है, या शिरके का वकाला ओपन है, लेकिन जो साइक ख़ास का वकाला है ना मेरे भाई, वो अभी ओपन नहीं है। क्यों? अब इसके पीछे क्या मसला है मेरे भाई? साइक ख़ास के भी कुछ लोगों के कमेंट्स आते हैं कि जी उनका भी वीज़ा लग चुका है, उनका भी वीज़ा आता है, उनका भी वकाला बन रहा है। ये कैसे हो रहा है मेरे भाई? सऊदी वज़ारत ख़ारजिया में एक दिन में 1000 पेपर आता है अक़्द अमल का टेस्ट होने के लिए बिलफ़र्ज़। मुझे असल तादाद नहीं पता, और मेरे भाई जो एम्बेसी के अंदर की बातें भी बता रहे हैं ना, वो भी मेरे भाई ड्रॉप बॉक्स वाला अंदर जाता है तो बताता है, अदरवाइज़ ऐसा आप अंदर की इन्फॉर्मेशन लेकर नहीं आ सकते। ये एक सपोज़ है, बिलफ़र्ज़ है कि 1000 अक़्द अमल एक एम्बेसी में जा रहा है। अब उसमें से 500 स्टैंप होता है और 500 रुक जाता है, या उसमें से वो कांट शाट करते हैं और देखते हैं कि ये चीज़ें पूरी नहीं हैं, और वो क्या करते हैं, पूरा वकाला ही कैंसिल कर देते हैं। या फिर इधर भी चीज़ें अंडर प्रोसेस होती हैं, इधर भी चीज़ों को देखकर ही आप तक पहुंचाया जाता है। ऐसा नहीं होता कि यहाँ पर आप चीज़ों को वैसे लेकर चलेंगे और आप तक पहुंच जाएंगी, नहीं। तो साइक ख़ास का और जो वकाला है ये भी अभी ओपन है भी और नहीं भी। क्यों ओपन? इसलिए है कि जिन लोगों का पहले से लगा हुआ था ना उनका हो चुका है, लेकिन जो अब लग रहे हैं उसमें सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने कुछ तवाज़ुन रखने के लिए कुछ वीज़ों की शरह को बंद किया हुआ है, जिनमें साइक ख़ास भी है और आमिल मंजिली का भी वीज़ा एक देखने को मिल रहा है जो कि बंद है।
اب ایک بھائی نے مجھ سے پوچھا تھا کہ یہ کب کھلے گا. دیکھیں کھلنے کا پتہ نہیں ہے. یہ جو آپ کو بتا رہے ہیں کہ نرمی ہو گئی, سختی ہو گئی, ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا, کوئی نرمی سختی نہیں ہوتی. یہاں پر ہاں یا نہ ہوتا ہے. یہ نرمی سختی کا مسئلہ نہیں ہے. 500 وکالہ گیا ہے, اس میں سے 400 لگا ہے, تو اس کا مطلب ہے یہ نرمی ہے. یا 500 وکالہ گیا وہ مکمل نہیں ہے اور وہ انہوں نے کینسل کر دیا تو سختی ہے. بالکل ایسا نہیں ہوتا. یہاں پر وزارت خارجہ میں بھی لوگ توازن رکھنے کے لیے بیٹھے ہیں. اب ایک بھائی نے پوچھا تھا کہ انہوں نے 30 اکتوبر کو کیس جمع کروایا ہے اور کہتا ہے کہ ایجنٹ نے کہا ہے کہ عقد عمل کی ریجیکشن لگی ہے. ٹھیک ہے, اور ڈیٹ بھی چینج نہیں ہوئی, اور کہتا ہے کہ عقد عمل بھی اوریجنل تھا اور ایجنٹ نے فائل بھی دیکھی ہے اور اس پہ لیڈ پینسل سے لکھا ہوا تھا عقد عمل کے ساتھ کہ اصلی عقد عمل ہے. لیکن مزید انہوں نے کچھ ایجنٹ کو معاوضہ دیا ہے اس چیز کا. تو میرے بھائی, میں نے آپ کو رپلائی بھی کیا تھا اور میں نے آپ سے یہ کہا بھی تھا کہ عقد عمل بھی جب ایمبیسی میں ایک چیز چلی گئی ہے نا اور وہ انڈر پروسیس آ گئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ایمبیسی میں کاغذات جمع ہے. عقد عمل کی ریجیکشن تو ڈیٹ چینج ہونے کے بعد لگے گی نا, پہلے کون لگا سکتا ہے؟ ایمبیسی میں کاغذات گئے ہیں اور انہوں نے دیکھا ہے اچھا جی عقد عمل, پہلے ڈیٹ چینج کریں گے پھر عقد عمل دیکھیں گے, تو پھر آپ خود سمجھدار ہیں اس میں. اور ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ ای نمبر 6 اکتوبر کو نکلا تھا اور 19 اکتوبر کو میڈیکل ایکسپائر ہوا ہے, اب ویزا لگے گا کہ نہیں, اور ای نمبر کی ڈیٹ بھی چینج نہیں ہوئی. تو میرے بھائی اس کے بارے میں بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کے بارے میں بھی خانچہ چل رہا ہے. 35-30 ہزار روپیہ دیں, بخشش دیں اور آپ کا کام ہو جائے گا. ہو رہا ہے, یہ بھی چل رہا ہے, یہ بھی مجھے اپڈیٹ پتہ لگی ہے اور یہ ایک اتھینٹک اپڈیٹ ہے کہ ایسا ہو رہا ہے. اچھا جی, اب کچھ لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ 15 نومبر کو میڈیکل کا لاسٹ ڈے تھا اور اسی دن ہی ویزا کراچی ایمبیسی میں جمع ہوا ہے. 15 نومبر کو لاسٹ ڈے تھا اور اسی دن ہی ویزا کراچی ایمبیسی میں جمع ہوا ہے اور ابھی تک ڈیٹ چینج نہیں ہوئی. تقریباً کتنی دیر میں ڈیٹ چینج ہوگی؟ تو میرے بھائی اس کا بھی آپ نے کوئی خانچہ دیا ہوگا, اگر نہیں دیا ہوگا تو اس کا بھی خانچہ آپ کو دینا پڑے گا, تو آپ کی ڈیٹ بدلی جائے گی. لیکن اگر میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ کی ڈیٹ آج چینج ہوئی ہے جن کی, وہ مجھے لازمی بتائیں تاکہ ہم اس ڈیٹ کو اپنے پاس لکھ کے رکھیں اور پتہ لگے کہ کتنی دیر میں جو ہے وہ ان بھائی کا ویزا لگا ہے. اب ایک بھائی نے پوچھا تھا کہ ویزا کینسل کرانے کے لیے پاسپورٹ ایمبیسی بھیجا اور وہ اب نہیں آیا, تو ان سے گزارش ہے کہ وہ کم سے کم 1 مہینے کا ویٹ کریں, وہ پھر آپ کو کینسل کر کے بھیج دیں گے. ویسے 1 مہینے کا ویٹ کرنا پڑتا ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے ویزا لگنے میں 2 ماہ لگ رہے ہیں, تو کینسل ہونے میں بھی ٹائم لگے گا. اب ایک بھائی نے پوچھا تھا کہ 20 نومبر کو ویزا لگا ہے. 20 نومبر کو اگر آپ کا ویزا لگا ہے میرے بھائی تو آپ کا نیکسٹ ویک میں پاسپورٹ ایمبیسی سے باہر آ جائے گا انشاءاللہ. تو میرے بھائی اگر اور بھی کسی کو مسئلہ مسائل ہیں اور ان کو نہیں سمجھ آ رہی تو وہ نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں. رواں ہفتے کی کراچی سعودی کی ایمبیسی کی اپڈیٹ میں اتار چڑھاؤ دیکھنے کو ملا ہے اور اسلام آباد سعودی ایمبیسی میں بالکل توازن ہے. کئی ایسے عزیز ہیں جن کا ویزا لگ چکا ہے اور میرے پاس اس کا ایویڈنس بھی موجود ہے. عامل بنا کا ویزا ان کا لگا ہے, میرے پاس اس کا ایویڈنس بھی موجود ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو دکھا بھی دیں گے وہ ایویڈنس کہ کیسے اسلام آباد ایمبیسی میں کتنی جلدی پروسیس ہوتا ہے. اگر کسی کو مسئلہ مسائل ہے, کسی کو رہنمائی کی ضرورت ہے, وہ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائے. انشاءاللہ ہمارے ایکسپرٹ ایجنٹ سے بھی ہم ان کا رابطہ کروا دیں گے اور انشاءاللہ جو بھی ہے ان کی تمام جو مسائل ہیں انشاءاللہ ان کو حل کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیں اور جھوٹ سے ہوشیار رہیں, کسی کو بھی بلا وجہ کا معاوضہ مت دیں, یہ میری بات یاد رکھیں. ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حامی و ناصر.